प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावन यीशु मसीह का शुक्र हो आज के दिन के लिए, इस वक्त के लिए। खुदावन हम मेरे साथ है और खुदावन ने मुझे वंस अगेन मौका दिया मैं खुदावन के पाक कलाम में से शेयर करूं जो खुदावन ने मुझे सिखाया है और बताया है। हालेलुया, खुदावन आपको बरकत दे। आज हम एक बहुत ही खूबसूरत स्क्रिप्चर को, बहुत ही प्यारी स्टोरी को बाइबल में से सीखेंगे और हम ये देखेंगे कि खुदावन का कलाम जो है हमारे लिए क्या फरमाता है। प्रेज द लॉर्ड। हम देखेंगे कि अगर हम मन्नत माने तो खुदावन के हजूर उसको पूरा करे, जो बात हम अपने मुंह से निकाले तो उसको पूरा करें। हालेलुया। हम देखते हैं कि खुदावन के कलाम में जो स्टोरी आज आपके साथ मैं शेयर करूंगी वो बुक ऑफ जजेस चैप्टर 10 वर्स 7 to 18 और चैप्टर 11 वर्स 1 to 14। काजियों की किताब, उसका 10 चैप्टर और 11 चैप्टर, ये दोनों चैप्टर आप इसको ज़रूर पूरा पढ़ना जब आपके पास टाइम हो, क्योंकि हम इस ऑडियो में पूरी स्टोरी को नहीं पढ़ेंगे क्योंकि फिर हम इसमें से सीख नहीं सकेंगे। तो आप ज़रूर पढ़ना इसको, लेकिन हम जो मेन वर्सेस है उसके ऊपर फोकस रखेंगे। हालेलुया। तो हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। खुदावन का कलाम कहता है, जैसे मैंने अभी आपके साथ शेयर किया मन्नतों के बारे में, कि जब हम कोई खुदावन के हजूर मन्नत को माने तो उसको पूरा करें। पहले तो अगर हम मन्नत माने तो सोच समझ के उसको माने ताकि हम उसको पूरा भी कर सके, क्योंकि जो बात हम मुंह से निकाले उसको पूरा करें। अगर हम पूरा नहीं करते तो ये खुदावन के हजूर में अच्छा नहीं है। हम इसके लिए देखते हैं गिनती 30 बाब उसकी 2 आयत, नंबर्स चैप्टर 13 वर्स 2। बाइबल में लिखा है, जब कोई मर्द खुदावन की मन्नत माने या कसम खाकर अपने ऊपर कोई खास फर्ज ठहराए तो वो अपने अहद को ना तोड़े, बल्कि जो कुछ उसके मुंह से निकला है इसे पूरा करे। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावन का कलाम हमें कहता है कि हमने जो भी मन्नत माननी है उसको पूरा करना है, क्योंकि ये वादा हमने किसी इंसान से नहीं बल्कि खुदा से किया है। हमने वादा किया है, हमने मन्नत मांगी है। इसी तरीके से खुदावन का कलाम जो है इमसाल 20 बाब उसकी 25 आयत में कहता है, प्रोवर्ब्स चैप्टर 20 वर्स 25, जल्दबाजी से किसी चीज़ को मुकद्दस ठहराना और मन्नत मानने के बाद दरियाफ्त करना आदमी के लिए फंदा है। आमीन, हालेलुया। आज हम अपनी स्टोरी के से सीखेंगे। ये एक बहुत ही खूबसूरत स्टोरी है। ये है जो एक खुदा का बंदा इफ्ता नाम है इसका, और ये एक वादा करता है खुदा के साथ, और खुदा के साथ एक मन्नत को मानता है। और मन्नत क्या मानता है हम देखते हैं बुक ऑफ जजेस चैप्टर 11 उसकी वर्स 1। यहाँ पे लिखा है, और जादी इफ्ताह बड़ा ज़बरदस्त सुमार और कस्बी का बेटा था, और जाद से इफ्ताह पैदा हुआ, और जाद की बीवी के भी से बेटा पैदा हुआ। ये एक स्टोरी है एक आदमी की, इसका नाम इफ्ताह था, और ये इसराइल में जब खुदा की प्रस्तिश को लोगों ने तर्क कर दिया था और वो बुरे कामों में घिर गए थे, और खुदावन ने उनको जो था उनके ही गुनाह में उनको रहने दिया, क्योंकि उन्होंने इश्तरा देवी की प्रस्तिश और भी बाकी भूतों की प्रस्तिश स्टार्ट कर दी थी। अगर हम चैप्टर 10 उसकी वर्स 6 to 14 पढ़े तो आपको यहाँ पे तमाम उन देवताओं के नाम मिलेंगे जिनके उन्होंने प्रस्तिश स्टार्ट की। यहाँ पे वर्स 6 में लिखा है, और बनी इसराइल खुदावन के हजूर फिर बदी करने और बलियाम और आश्तरा, इस तरह और राम के देवता और सियाद के देवता और मोआब के देवता और बनियामून के देवता और फलस्तीनियों के देवताओं की प्रस्तिश करने लगे। यहाँ पे इश्तरा देवी, जिसको हम हैप्पी ईस्टर भी कहते हैं, इसकी प्रस्तिश भी हम देखते हैं। ये भी एक देवता था जिसकी वो प्रस्तिश करने लग गए थे। और हम देखते हैं कि खुदावन ने इफ्ताह को किस तरीके से इस्तेमाल किया और खुदावन ने इसको हाकिम ठहराया। हम चैप्टर 11 उसकी वर्स 11 में देखेंगे, तब इफ्ताह जाद बुजुर्गों के साथ रवाना हुआ और लोगों ने इसे अपना हाकिम और सरदार बनाया, और इफ्ताह ने मस्फाह में खुदावन के आगे अपनी सब बातें कह सुनाई। हम कुछ वर्सेस को स्किप करेंगे
اور ہم دیکھیں گے یہاں پہ لوگوں نے اس کو اپنے اوپر حاکم ٹھہرایا اور ان کو کہا کہ تو ہمارے لیے جو ہے اس جنگ کو لڑ اور جو تو کہے گا ہم وہ مانیں گے۔ ہم دیکھتے ہیں اسی چیپٹر کی ورس 29 میں، آپ میرے ساتھ پڑھیں، یہاں پہ لکھا ہے تب خداوند کی روح افتح پر نازل ہوئی اور وہ جاد اور منسی سے گزر کر جاد کے مصفا میں آئے اور جاد کے مصفا سے بنیامون کی طرف چلے اور افتح نے خداوند کی منت مانی اور کہا کہ اگر تو یقیناً بنیامون کو میرے ہاتھ میں کر دے تو جب میں بنیامون کی طرف سے سلامت لوٹوں گا، اس وقت جب کوئی پہلے میرے گھر کے دروازے سے نکل کر میرے استقبال کو آئے وہ خداوند کا ہوگا اور میں اس کو سخنی قربانی کے طور پر گزاروں گا۔ تب افتح بنیامون کی طرف سے ان سے لڑنے کو گیا اور خداوند نے اس کو اس کے ہاتھ میں کر دیا اور اس نے اوریوں سے منت تک جو 20 شہر ہیں اور ابائل کر امیوم تک بڑے خون ریزی کے ساتھ ان کو مارا۔ اس طرح بنیامون بنی اسرائیل سے مغلوب ہوئے۔ آمین۔ ہم دیکھتے ہیں کس طریقے سے اس نے یہاں پہ خداوند کے حضور منت کو مانا اور جب منت مانی تو ہم دیکھتے ہیں اس نے کہا کہ میرے سامنے جو بھی میرے گھرانے میں آئے گا اس کو میں خداوند کی نظر کر دوں گا، اس کو میں سخنی قربانی دوں گا۔ تو یہاں پہ ہم یہ سیکھتے ہیں کہ اس نے ایسے ہی اپنے منہ میں جلدی سے جو بولا اور منت مانی اور اس کو خداوند کے حضور میں رکھا اور خداوند نے بھی اس کی منت کو ریسیو کیا اور خداوند نے اس کو سرفرازی دی اور خداوند نے اس کو کامیاب کیا۔ وہ اس جنگ میں جیت گیا اور جب وہ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں اس نے کن کن قبیلوں کو جیتا اور 20 شہر، ہاللویہ، ہم دیکھتے ہیں 20 شہروں کو اس نے فتح کیا۔ اور پھر جب وہ واپس آ رہا ہوتا ہے اپنے گھر میں، ہم دیکھتے ہیں ورس 34 میں، تو دیکھتے ہیں کہ جو اس نے منت مانی تھی وہ کیا ہوتا ہے کہ اس کے گھر میں سے کون پہلے نکل کر آتا ہے جو اس کا استقبال کرتا ہے۔ کیا وہ اپنی منت پوری کرے گا؟ کیا اس کو یہ منت ماننی چاہیے تھی؟ یہ ہم سوال اپنے ذہن میں اپنے آپ سے کریں اور آپ اس کا میرے ساتھ دیکھیں ورس 34۔ اور افتح مصاف کو اپنے گھر آیا اور اس کی بیٹی طبلے بجاتی اور ناچتی ہوئی اس کے استقبال کو نکل کر آئی اور وہی ایک اس کی اولاد تھی، اس کے سوا اس کے کوئی بیٹا نہ تھا۔ جب اس نے دیکھا تو اپنے کپڑے پھاڑ کر کہا، ہائے میری بیٹی، تو نے مجھے پست کر دیا اور جو مجھے دکھ دیتے ہیں ان میں سے ایک تو ہے، کیونکہ میں نے خداوند کو زبان دی ہے اور میں پلٹ نہیں سکتا۔ آمین، پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ۔ ہم نے یہاں پہ دیکھا بہت ہی خوبصورت طریقے سے کہ کس طریقے سے اس نے خداوند کے حضور منت کو مانا اور خداوند نے اس کو پورا کیا۔ اور جب وہ واپس آ رہا تھا اپنے گھر میں ایک جنگ کو لڑ کے اور کتنے شہروں کو اوور کم اس نے کیا، تو اس کی ایک ہی اکلوتی بیٹی تھی اور وہ اپنے باپ کے استقبال کو نکلی اور جب اس نے اپنی بیٹی کو دیکھا تو اس نے افسوس کیا، اس نے اپنے کپڑے پھاڑ دیے اور اس نے کہا کہ تو بھی ان میں سے ایک ہے جس نے مجھے دکھ دیا ہے۔ اور کیونکہ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی بیٹی کو قربان نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ اس منت کو مان کے پھنس گیا، ہم کہہ سکتے ہیں ایزی ورڈز میں، کہ مطلب اس نے سوچا کہ میرے سے غلطی ہوئی ہے اور اس نے دیکھے اپنے کپڑے تک پھاڑ دیے، اتنا وہ دکھی ہوا کیونکہ وہ اس کی اکلوتی بیٹی تھی۔ تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں اگر اس کے گھر کے علاوہ کوئی اور فرد اس کے رشتہ داروں میں سے آ جاتا تو کیا وہ اس کو قربان کرتا؟ تو ہم یہاں پہ یہ سیکھیں گے کہ خداوند کے حضور نے اس نے اس منت کو مانا۔ ورس 36، اس نے اس سے کہا، اے میرے باپ، تو نے خداوند کو زبان دی ہے، سو جو کچھ تیرے منہ سے ساتھ کر، اس لیے کہ خداوند نے تیرے دشمن بنی امون سے تیرا انتقام لیا۔ پھر اس نے اپنے باپ سے کہا، میرے لیے اتنا کر دیا جائے کہ 2 مہینے کی مہلت مجھ کو ملے تاکہ میں جا کر پہاڑوں پر اپنی ہمجولیوں کے ساتھ اپنے کنوارے پن پر ماتم کرتی پھروں۔ اس نے کہا، جا۔
उसे 2 महीने की मोहलत दी और वो अपने हमजोलियों को लेकर गई और पहाड़ों पर अपने कंवारेपन पर मातम करती फिरी। और 2 महीने के बाद वो अपने बाप के पास लौट आई और उसके साथ वैसा ही पेश आया जैसे मन्नत उसने मानी थी, और इस लड़की ने मर्द का मुंह ना देखा। सो बनी इसराइल में ये दस्तूर चला कि साल ब साल इसराइली औरतें जाकर बरस में 4 दिन इफ्ता जाद की बेटी की यादगार करती रहती थीं। आमीन, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदा मुबारक हो। देखिए हम देखते हैं किस तरीके से इफ्ता ने इस मन्नत को माना और खुदावन के हुजूर पूरा किया। और बेटी भी, आप देखें, बेटी की भी दलेरी देखें कि उसने इनकार नहीं किया। उसने बहुत खुशी से अपने बाप को कहा कि जो तूने खुदावन को जुबान दी है तू उसको पूरा कर, मैं हाजिर हूँ, क्योंकि जो तूने कहा है खुदावन ने हमारे साथ वैसा ही किया। खुदावन ने तुझे इन जंगों से जितवाया, खुदावन तेरे साथ था और तूने खुदावन के हजूर में इस मन्नत को माना है तो उसको पूरा कर, लेकिन मुझे 2 महीने की मोहलत दे दे। हालेलुया। हम देखते हैं खुदावन के कलाम में बहुत ही खूबसूरत हमें गवाहियां मिलती हैं किस तरीके से खुदावन के लोगों ने जो जो मन्नतों को माना, खुदावन के हजूर पूरा किया। और आज हम देखते हैं बहुत सारे लोग जो वो ऐसी मन्नतों को मान लेते हैं, तो जब खुदावन उनके साथ उनको ब्लेस करता है तो वो वापस रिटर्न में उस चीज को पूरा नहीं करते। हम बाइबल में बहुत सारी ऐसी गवाहियों को देख सकते हैं। हम हिन्ना की स्टोरी को देख सकते हैं कि हिन्ना ने भी जब खुदावन के हजूर मन्नत को माना तो उसने पूरा किया है। 1 सैमुएल चैप्टर 1 उसकी वर्स 11 हम देखेंगे। और उसने मन्नत मांगनी और कहा, ए रब्बुल अफवाज, अगर तू अपनी लौंडी की मुसीबत पर नजर करे और मुझे याद फरमाए और अपनी लौंडी को फरामोश ना करे और अपनी लौंडी को फर्जंदे नरीना बख्शे, तो मैं इसे जिंदगी भर के लिए खुदावन को नजर कर दूंगी और उस तरह इसका पर सर पर कभी ना फेरूंगी। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन मुबारक हो। देखिए किस तरीके से यहाँ पे हम देखते हैं कि हिन्ना ने भी खुदावन के हजूर में जो मन्नत को माना वो पूरा किया और खुदावन को उसने वो बेटा दे दिया और वो बेटा खुदावन की पूरी जिंदगी उसने खुदावन की हैकल में उस खिदमत को इंजाम दिया। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। इसी तरीके से हम एक और बहुत ही खूबसूरत हवाले को देखेंगे, जेनेसिस चैप्टर 28, पैदाइश उसका 28 बाब और उसकी 20 आयत। यहाँ पे यूं लिखा है, और यकूब ने मन्नत मानी और कहा कि अगर खुदावन मेरे साथ रहे और जो सफ़र मैं कर रहा हूँ और इसमें मेरी हिफाजत करे और मुझे खाने को रोटी और पहनने को कपड़ा देता रहे और मैं अपने बाप के घर सलामत लौट आऊँ, तो खुदावन मेरा खुदा होगा और ये पत्थर जो मैंने सतून सा खड़ा किया है खुदा का घर होगा, और जो कुछ तू मुझे दे इसका 10वां हिस्सा जरूर ही तुझे दिया करूँगा। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। हम देखते हैं यकूब ने भी खुदावन के हजूर में किस तरीके से इस मन्नत को माना और कहा कि मैं 10वां हिस्सा तुझे दिया करूंगा। हालेलुया। हम देखते हैं खुदावन के जो लोग थे, खुदावन के जो पैगंबर थे, जो नबी थे, किस तरीके से वो खुदावन के हजूर में मन्नतों को मानते थे और उसको पूरा करते थे। हालेलुया। आप मेरे साथ एक्ट्स चैप्टर 18 उसकी वर्स 18, रसूलों के अमाल उसका 18 बाप उसकी 18 आयत। यहाँ पे लिखा है, पस पलूस बहुत दिन वहां रह कर भाइयों से रुखसत हुआ और चूंकि उसने मन्नत मानी थी। आमीन, हालेलुया। हम देखते हैं खुदावन के रसूल, खुदावन के शागिर्द भी मन्नतों को मानते थे और उसको पूरा करते थे। और खुदावन का कलाम भी कहता है कि जब हम जो कुछ खुदावन के हजूर माने उसको वैसे ही पूरा करें, बनिस्बत इसके कि अगर हम माने और उसको पूरा ना कर सकें, क्योंकि खुदावन का कलाम कहता है हम जो मुंह से निकालें उसको पूरा करें। हम देखते हैं ज़बूर साम 50 और उसकी 14 वर्स। यहाँ पे लिखा है, खुदावन के लिए शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजारो और हक ताला के लिए अपनी मन्नतें पूरी करो। आमीन, हालेलुया। देखिए हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जब वो मन्नतों को रखते हैं तो वो पूरा नहीं करते, और अगर हम रखे हैं तो हम कोशिश करें कि जितनी जल्दी हो सकता है हम उसको पूरा करें, क्योंकि अक्सर हमने ये सुना है कि लोग कहते हैं
کہ ہم نے اس منت کو مان تو لیا ہے لیکن اب ہمارے لیے یہ کرنا مشکل ہے، ہم اس کو پورا نہیں کر سکتے، یا ڈیلے ہو رہا ہے، یا میرے لیے یہ کام بھاری ہو رہا ہے۔ تو یہی ہے کہ جو ہم وعدہ کسی انسان سے کریں تو ہم دیکھیں کتنی جلدی پورا کرتے ہیں، لیکن جب ہم خدا سے کریں تو ہمیں بھی اپنی وفاداری کو برقرار رکھنا ہے۔ جس طرح خداوند ہر چیز ہمیں وقت پہ مہیا کرتا ہے، اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں حنا جو تھی وہ کتنی وفادار تھی اور اس نے وفاداری سے اپنے بیٹے کو دیا۔ اسی طریقے سے ہم پولس رسول کو دیکھتے ہیں، اور بائبل میں ایسی بہت سے حوالے ہیں جس کو ابھی ہم پڑھیں تو ہم شاید کمپلیٹ نہ کر سکتے۔ آپ متی 15 باب اس کی 6 سے 5، مرکز 7 باب اس کی 11 سے 13، امال کا بک آف جرمایا، بک آف زبور اس کا 65:1، زبور 65:12، 22:25 اس کی 61:8، یہ سب ورسز بائبل بھری پڑی ہے منتوں سے کہ کس طریقے سے جب ہم خداوند کے حضور میں کچھ مانیں تو اس کو پورا کریں، تبھی ہمیں برکت ملے گی۔ اس سے بہتر ہے کہ ہم نہ مانیں اگر ہم پورا نہیں کر سکتے، تو ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ ہم نے دیکھا کہ گنتی اس کا 30 باب اور اس کی 2 ورس میں کس طریقے سے خداوند نے کہا کہ جب کوئی مرد خداوند کی منت مانے یا قسم کھا کر اپنے اوپر کوئی خاص فرض ٹھہرائے تو وہ اپنے عہد کو نہ توڑے بلکہ جو کچھ اس کے منہ سے نکلا ہے اس کو پورا کرے۔ اور دیکھیں کس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ افتح نے اپنی بیٹی کو خداوند کی نظر کر دیا، خداوند کے لیے سوختنی قربانی کو چڑھا دیا، کیونکہ اس ٹائم ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ وہ مانتے تھے اس کو پورا کرتے تھے۔ آج ہمیں قربانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یسوع مسیح ہمارا فسح کا برہ ہے، وہ ہمارے لیے قربان ہوا۔ لیکن جس طریقے سے آپ اگر کہتے ہیں کہ اگر میرا یہ کام ہوگا یا خدا مجھے یہ دے گا یا کچھ بھی ایسی بات، تو میں خداوند کے حضور میں کھانا دوں گا، میں لوگوں کو جو ہے تھینکس گیونگ دوں گا، میں اتنے لوگوں کی ہیلپ کروں گا، یا کچھ بھی آپ کہہ سکتے ہیں، یا اگر خداوند مجھے اولاد دے گا تو میں خداوند کے حضور میں یہ گفٹ کروں گا، یا میں چرچ میں یہ کروں گا، تو کچھ بھی آپ مانیں اس کو جتنی جلدی ہو سکتا ہے آپ اس کو پورا کریں۔ ہاللیلویا! یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جو خداوند سے وعدہ کریں ہم پورا کریں۔ اس سے بہتر ہے کہ ہم نہ اگر ایسے مانیں، لیکن اگر آپ مانتے ہیں تو آپ خداوند کے حضور میں اپنی منتوں کو پورا کریں۔ یہ کلام کے مطابق ہے۔ ہمیں نیو ٹیسٹمنٹ میں بھی ایسی بہت ساری ورسز ملتی ہیں جو خداوند کا کلام ہمیں یہی حکم دیتا ہے کہ خداوند کا بندہ پولس رسول نے بھی جب منت کو مانا تو اس کو پورا کیا اور اس نے وہاں سے جانے کا ارادہ کر لیا۔ پریز دی لارڈ! خداوند خدا آپ کو اس کے وسیلہ سے برکت دے اور اپنے نام اور جلال کے لیے استعمال کرے۔ آمین۔